अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम मीर मसाइल है और आज आपके सामने पेश खिदमत एक नए टॉपिक कल्चर के साथ। हम बात करते हैं हमेशा कि आप कल्चर को क्यों नहीं अपनाते। आप अपने कल्चर को भूल चुके हैं, आप अपने कल्चर को फॉलो नहीं कर रहे हैं। आप किस कल्चर से ताल्लुक़ रखते हैं, आपका कल्चर क्या है। आज आप बड़े अपने कल्चर को फॉलो कर रहे हैं। आज तो हमारा कल्चर डे है। हम हर तरफ कल्चर को सुनते रहते हैं, लेकिन कभी सोचा है कि कल्चर है क्या, जिसे हम उर्दू में सकाफ़त कहते हैं। वो कौन सी चीज़ें हैं जो हमारे कल्चर का हिस्सा है, वो कौन सी चीज़ें हैं जो हमारे कल्चर को बनाती हैं, और कल्चर का हमारे ज़िंदगी में क्या किरदार है, कल्चर का हमारे माशरे में क्या किरदार है, कल्चर हमें कहाँ से मिलता है और हमारे कल्चर अलग अलग क्यों हैं। ये कल्चर एक दूसरे से ताल्लुक़ रखते हैं। ये कल्चर हमने किस तरह अडॉप्ट किया है, और क्या ये एक इंटेंशनल प्रोसेस है या अनइंटेंशनल प्रोसेस है। तो इन सब चीज़ों के बारे में आज हमारी इस वीडियो में बात होगी। लेकिन उस पर जाने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक एंड शेयर कीजिएगा, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आखिर में अपने बेहतरीन आरा से हमने कमेंट्स में लाजमी तौर पर आगाह कीजिएगा। तो अभी चलते हैं अपने आज के टॉपिक कल्चर की जानिब। नाज़रीन, जैसे कि आपको पता है कि आज हम कल्चर पर बात कर रहे हैं, तो कल्चर को मुख्तलिफ़ डिफिनेशंस मुख्तलिफ़ ऑथर्स ने दिए हैं, मुख्तलिफ़ एंथ्रोपोलॉजिस्ट ने दिए हैं, जो बशरियात पर वो अपनी स्टडीज़ करते हैं। तो उन लोगों ने कल्चर को डिफरेंट एंगल से देखा है, लेकिन उन सब में से जो बहुत ही फेमस एक डिफिनेशन दी है वो एडवर्ड बी टेलर के नाम से एक एंथ्रोपोलॉजिस्ट है, जिन्होंने 1871 में कल्चर की एक तारीफ की है। वो कहते हैं कि कल्चर एक ऐसा होल है जहाँ पर आपका इल्म, आपका अकीदा, आपके जो अफकार है, आपके कवानीन, आपका अखलाक, आपके ज़िंदगी गुजारने का जो तरीका आप अपनाते हैं, आपका रहन सहन, आपके कस्टम्स, ये सारी चीज़ें और इनके साथ साथ और भी बहुत सारी इस तरह की कैपेबिलिटीज़ है या बहुत इस तरह की आदत है जो एक इंसान एक माशरे में रहते हुए अपनाता है। तो ये कल्चर का एक बहुत ही फेमस डेफिनेशन है जो एडवर्ड बी टेलर ने दिया है। कल्चर या सकाफ़त बुनियादी तौर पर हम कह सकते हैं कि इट इज़ अ वे ऑफ लाइफ, कि ये ज़िंदगी गुजारने का एक तरीक़ाकार है। कल्चर को हम कह सकते हैं कि इस तरह का एक कॉन्टेक्स्ट है जहाँ पर हम वजूद रखते हैं, सोचते हैं, महसूस करते हैं, अपने आप को दूसरों के साथ रिलेट करते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमारे कल्चर में आती है, और हम ये कहाँ से लेते हैं, हम ये माहौल से अडॉप्ट करते हैं। जहाँ पर हम रहते हैं, हमारी फैमिलीज़ होती हैं, तो फैमिलीज़ में रहते हुए हम कल्चर को इंटेंशनली एंड अनइंटेंशनली अडॉप्ट करते हैं, सीखते हैं। बचपन ही से हम कल्चर को अडॉप्ट करते हैं, हम सीखते रहते हैं, और फिर जो हमारा रहन सहन होता है, जो हमारी सकाफ़त होती है, हमारे घरों में जो माहौल बना हुआ होता है, हमारे आबा अजदाद से मुंतकिल होता हुआ हम तक पहुंच जाता है, और फिर हम उसी को आगे ले जाकर फ़रोग़ देते हैं। यानी कि हम जिस तरह सोचते हैं उसी तरीके से हमारे आबा अजदाद इस कॉन्टेक्स्ट के मुताबिक सोचते थे। हम जो पहनते हैं वो हमारे आबा अजदाद इसी किस्म के एक प्रोसेस से गुज़रे हैं, और वो प्रोसेस हम तक पहुंचा है। यानी कि ये एक तसलसल का नाम है, ये एक तसलसल है जो सदियों से आता हुआ हम तक पहुंचता है, और फिर हम उसको सीख जाते हैं, और फिर उसी को हम फ़रोग़ देते हैं। यही कल्चर ही है जो हमें सिखाता है कि एक ग्रुप ऑफ पीपल में रहते हुए हमको किस तरह बिहेव करना चाहिए, हमारा रवैया किस तरह होना चाहिए। और फिर एक ग्रुप ऑफ पीपल यानी जहाँ पर हम लोगों के साथ रहते हैं उनका उसी सोसाइटी में हमसे एक्सपेक्टेशंस यानी कि तवक्कुआत होते हैं। यही कल्चर हमें सिखाता है कि आप किस तरह बिहेव करें, और आपसे जो एक्सपेक्टेशंस जुड़ी हुई है लोगों की, आप उनको किस तरह फुलफ़िल करें, और अगर आप उनके ख़िलाफ़ गए, आप उन एक्सपेक्टेशंस के मुखालिफ साइड में खड़े हुए, तो फिर जो कॉन्सिक्वेंसेस आपको फेस करने होते हैं, जो उनके बुरे रिजल्ट्स होते हैं, वो क्या होंगे और आपको उनसे कितना नुकसान होगा, ये चीज़ें भी हमें कल्चर ही सिखाता है।
کہتے ہیں کہ کلچر ایک اس طرح کی چیزوں کا مجموعہ ہے جہاں پر آپ کے نارمز ہوتے ہیں، آپ کے ریچولز، یعنی آپ کی وہ ایکٹیویٹیز، آپ کے وہ ایونٹس جو آپ ریلیجیسلی مناتے ہیں، آپ کا جو عقیدہ ہوتا ہے، آپ کے افکار، آپ کے احساسات، آپ کی علم، یہ ساری چیزیں کلچر کا حصہ ہوتا ہے، اور یہ ایک سوسائٹی کے دوسرے سوسائٹی سے مختلف ہوتے ہیں۔ یہ ون گروپ آف پیپل کو another گروپ آف پیپل سے مختلف ظاہر کرتی ہیں۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمارے کلچر کو کریٹ کرتی ہے یا شیپ کرتی ہیں۔ ثقافت ہی ہے جو ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہم سوسائٹی میں کس طرح رہے، کس طرح بیہیو کرے، یعنی لوگوں کے ساتھ ہمارا رویہ کیا ہونا چاہیے۔ اور یہ کلچر ایسا نہیں ہے کہ یہ اسٹیٹک چیز ہے، یعنی یہ رکا ہوا چیز ہے، یہ بدلتا نہیں، اس طرح نہیں ہے۔ کلچرل چینجز آتے ہیں، جہاں پر ہم رہتے ہیں ہم اسی ماحول کے مطابق یا وہاں پر جو کلچر موجود ہوتا ہے ہم اسی کو اون کرتے ہیں، اسی کو اپناتے ہیں، اور پھر جہاں پر ہم منتقل ہوتے ہیں وہاں کا جو کلچر ہوتا ہے، وہاں کی جو نارمز ہوتے ہیں، بلیفس، ریچولز، کسٹمز، یہ ساری چیزیں، نالج، وے آف تھنکنگ، ہم ادھر کا یا اسی نئے منتقل شدہ جگہ کا ہم اپناتے ہیں اور اسی کو فروغ دیتے ہیں۔ تو یہ اس طرح کے ایک اسٹیٹک چیز نہیں ہے، اٹ از اے ڈائنامک پروسیس جو چینج ہوتا رہتا ہے۔ فار ایگزامپل میں یہاں پر اب ایک ایسٹرن سوسائٹی میں رہتا ہوں، یہاں کے جو کلچر ہے وہ میں نے اپنائے ہیں، تو پھر میں جاتا ہوں ویسٹرن سوسائٹی میں، یہاں کی اور وہاں کے کلچر میں تو بہت زیادہ فرق ہے، تو پھر میں یہ کلچر وہاں لے تو جاتا ہوں، لیکن وہاں پر پہنچ کر، وہاں پر رہتے ہوئے، وہاں پر وقت گزارتے ہوئے میں اس ایسٹرن کلچر کو اسی طرح فالو نہیں کر سکتا ویسٹ میں، جہاں میں ایسٹ میں اس کلچر کو فالو کرتا ہوں۔ تو ویسٹ میں ویسٹرن کلچر کو، ویسٹرن سوسائٹی کے جو وے آف تھنکنگ ہے، وے آف لائف ہے، ان کی جو تمام چیزیں ہیں ان کو میں دیکھ کر اپناتا ہوں وقت کے ساتھ ساتھ، اینڈ یہ سلو پروسیس ہے، ایک دم سے میں چینج نہیں کرتا، بلکہ آہستہ آہستہ اس میں چینج آتا رہتا ہے۔ تو میں پھر ویسٹرن کلچر کو اپناتا ہوں۔ سمپلی ہم کہہ سکتے ہیں کہ کلچر جہاں پر ہم رہتے ہیں اسی سوسائٹی کے لوگوں کے ایک ہی قسم کے عادات ہوتے ہیں، ان لوگوں کا کھانا پینا، ان کا اوڑھنا پہننا، ان کا جو بھی سوچ ہے، جس طریقے سے وہ زندگی گزارتے ہیں، یہ ساری وہ بلیفس، نارمز، ویلیوز، یہ ایک جیسے ہوتے ہیں۔ تو یہی چیزیں ہیں جب ایک نئی نسل پھر پیدا ہوتی ہیں وہ انہی میں منتقل ہو جاتی ہے، وہ ان چیزوں کو ان انٹینشنلی بھی اون کرتے ہیں، اور پھر کچھ ایسی چیزیں ہیں جو ہم سکھاتے بھی ہیں فیملیز میں، ہمارے پیرنٹس ہمیں سکھاتے ہیں کہ کس طرح بیہیو کرنا ہے، کس طرح لوگوں کے ساتھ ملنا ہے، کس طرح لوگوں کے ساتھ بات کرنی ہے، کیا پہننا ہے، کس طرح پہننا ہے، کیا نہیں پہننا ہے، کیا کھانا ہے، کیا چیز نہیں کھانی ہے۔ اور ایک اور بات یہ ہے جہاں پر کہتے ہیں کہ ہمارے جو کلچر ہے اس پر جو سب سے زیادہ اثر ہوتا ہے وہ مذہب کا ہوتا ہے۔ ہم جس مذہب سے تعلق رکھتے ہیں اس مذہب کے جو قوانین ہوتے ہیں ان کو فالو کرتے ہوئے ہم پھر کلچر اون کرتے ہیں۔ اس مذہب میں جو چیزیں الاؤ ہوتی ہیں ان قوانین کے مطابق ہم زندگی گزارتے ہیں، لازمی سی بات ہے، تو ان کے مطابق ہم کلچر کو بھی اون کرتے ہیں، یعنی کہ مذہب کا بھی کلچر پر بہت گہرا اثر ہوتا ہے۔ ناظرین، تو آج ہم نے بات کی کلچر پر کہ کلچر کیا ہے، کلچر ہم کس طرح اون کرتے ہیں، کیا یہ ایک انٹینشنل پروسیس ہے یا ان انٹینشنل پروسیس ہے، اور کلچر وہ کون سی چیزیں ہیں جو کلچر کو شیپ کرتے ہیں یا کلچر کو بناتے ہیں۔ آج ہم نے اس کے بارے میں بات کی، لیکن ہمارے اگلے ویڈیو میں ہم بات کریں گے وہ ایک اہم فیکٹر جو کلچر کے ساتھ بہت ہی زیادہ ریلیٹڈ ہے اور کلچر کو پروموٹ کرنے میں بہت ہی اہم کردار ادا کرتا ہے۔ تو وہ ٹاپک ہم نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کریں گے۔ تو یہاں پر ہم اپنے آج کی اس ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ کا، میرا اور ہم سب کا حافظ ناصر ہو۔ اللہ حافظ، تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔